अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज नई वीडियो के साथ मैं हाज़िर हूँ। आज का हमारा जो प्रोग्राम उसी सिलसिले में है जो आइंस का हमारा प्रोग्राम था। इसमें आप अपना फैमिली स्टेटस जो है, फैमिली के बैकग्राउंड है, उसके बारे में बात करेंगे। ये भी एक ज़रूरी सब्जेक्ट है क्योंकि जब आप प्रूफिंग में यानी इम्तिहान में जाएंगे आइंस पे, तो वहाँ पर आपको जो है एक टेस्ट देना पड़ेगा जिसमें आप अपना तारफ़ भी करवाएंगे, अपनी फैमिली का भी तारफ़ करवाना पड़ता है। तो ये उसी सिलसिले का एक प्रोग्राम है। इसमें देखिए आप, माइन फैमिली, मेरा ख़ानदान। अब ये मैंने आपको बताया था, ये अगर आप भूल नहीं गए तो ठीक है। ये जोड़ा, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि जब भी कभी मिसाल के तौर के ऊपर एक जोड़ा ये होता है लफ्ज़ों का और एक ये होता है। अब यहाँ पे इंग्लिश वाले लफ्ज़ याद रखें। जर्मन में तो आपको पता है इसको ए ई बोलते हैं और ई ए बोलते हैं। अब इसको छोड़ दें, अब यहाँ पर इंग्लिश में ध्यान में रखें। इंग्लिश में क्या बोलेंगे? ई आई। दूसरा वाला क्या लफ्ज़ है? आई। जो दूसरा है ना, आपने दोनों की उसकी आवाज़ निकालती है, यानी इन दोनों की आई की आवाज़ निकालनी है। यहाँ पर इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? ई कहते हैं। इन दोनों को मिलाकर ई की आवाज़ निकाल दें, ठीक है। ये कुलिया सिंपल और आंसर। यानी ये देखें, अब ये दोनों इकट्ठे आ गए। दूसरा लफ्ज़ कौन सा? इंग्लिश में क्या बोलते हैं? आई। अब इन दोनों को आई बुला लें, यानी एम और आई, माई, एन ई, माई ने फैमिली, मेरा खानदान। ये देखा, खानदान जो है वो मुअन्नस है, इसलिए आगे उन्होंने ई लगाया। अगर ये मुअन्नस ना भी हो तो फैमिली ज़ाहिर ज़्यादा बंदे होते हैं उसमें, तो उसको जो है ये जो है ना वो जमा किसी के में लेते हैं, तो उसके लिए भी एंड पे ई आएगा। लेकिन अगर मुज़क्कर होगा, चीज़ मुज़क्कर होगी, तो उसके सिर्फ एन पे रुक जाएगा, माइन, बस माइन नहीं होगा। अच्छा, आगे वेया इस दस, कौन है ये? वेया का मतलब होता है कौन, वो मैंने आपको बताया था वे फ़ागन में, अगर आपने पिछले सबक और से पढ़े। वेया इस दस, कौन है ये? दस इस्ट माइने फैमिली, ये मेरा ख़ानदान है। माइने फैमिली, ये मेरा ख़ानदान है। दस इस्ट माइने मुता, ये मेरी माँ है। मुता का मैंने आपको ये बताया था कि जहाँ पर भी ये जो ए एर आएगा एंड पे किसी भी लफ्ज़ पे, तो वो आ की आवाज़ निकालेगा ऐसे, अलिफ मद्दा की आवाज़ बन जाएगी उसकी ना, मुता, मुता, ठीक है। दस इस्ट मायने मुता, ये मेरी माँ है या वो मेरी माँ है। दस इस्ट माइन फाता, वो मेरा बाप है। ये देखा, फाता ज़ाहिर बात है मुज़क्कर है, तो इसके लिए जो है ये एंड पे अब माइन ही नहीं होगा, सिर्फ माइन होगा, ये मेरा बाप है। दस जिंद आली उन मारिया, अब ये देखा ना आपने, यहाँ पर एक एक था तो इसलिए इस्ट लगा। अब ये अगर आपने वो जाइन वाला चैप्टर मैंने जो आपको पढ़ाया था, अगर वो बुलाया नहीं तो दस जिंद ये हैं, इसका क्या है? ये है मेरा बाप, ये हैं कौन? अली उन मारिया, अली उन मारिया। अब उसकी डिटेल आ रही है। माइन बखूदा, माइन बखूदा मेरा भाई, उन मायने श्वेस्ता, और मेरी बहन, ठीक है। ये आपको पता चल गया ना, आखिर पे अगर एर आएगा तो उसको आपने आ की आवाज़ निकालनी है। माइन बखूदा उन मायने श्वेस्ता, मेरा भाई और मेरी बहन। अब ये छोटा सा मुकालमा है जो औरत अपना और अपने बच्चों का तारफ़ करवा रही है, ठीक है। गूटन टाग, गुड डे, फ्राउ वेबा, यहाँ पर भी देखा एर आया एंड पे तो हमने खड़ा कर दिया उसको। गूटन टाग, गुड डे, बेसिकली ये गुड आफ्टरनून में इस्तेमाल होता है इंग्लिश में अगर आपको देखें, लेकिन ये सुबह तकरीबन 9 बजे से लेकर शाम तक इस्तेमाल कर सकते हैं आप उसको। गुड डे, गूटन टाग आप बोल सकते हैं। गूटन टाग, फ्राउ, फ्राउ का मतलब होता है मोहतरमा। वैसे औरत भी बोलते हैं, लेकिन अगर किसी के नाम के साथ लगाया जाएगा तो वो मोहतरमा के माने देगा। गूटन टाग फ्राउ वेबा, गुड डे मोहतरमा वेबा। दस इस्ट मायने तोख्ता, दस इस्ट मायने तोख्ता, ये मेरी बेटी है। जी इस्ट सेन याग आल्ट, यहाँ पर मैं जो है वो एर को भूल गया था, तो फिर मैंने ये रेड कलर में आर लिख दिया, याग साल। दस इस्ट मायने तोख्ता, अब ये देखा वो अपनी बेटी के बारे में बात कर रही है कि ये मेरी बेटी है। जी, अब ये मैंने आपको, अगर आपको याद हो, वो मेरा सब्जेक्ट जिसमें मैंने आपको बताए थे पेजोनाल प्रोनोमन, उसमें मैंने आपको बताया था कि जी का मतलब होगा वो, लेकिन औरत के लिए। शी जिसको आप इंग्लिश में बोलते हैं उसको हम जी बोलेंगे। बेसिकली तो ये छोटे एस के साथ आएगा, क्योंकि एस बड़ा जो है ये आपके मायने में इस्तेमाल होता है और इज्जत के मायने में। तो लेकिन मसला है कि यहाँ पर डाट आ गया, तो ये नया फिक्रा स्टार्ट हुआ, और हमेशा जर्मन ज़बान में नया फिक्रा बनाते हुए कामा नहीं, जहाँ पर डाट हो
اس کے آگے جو بھی پہلا لفظ آئے گا وہ بڑا ڈالنا آپ نے. زی اسٹ 10 Jahre alt, وہ 10 سال کی ہے. اور und das ist بلال، یہ بلال ہے. er ist 3 اور یہ 3 کا ہے، یعنی 3 سال کا ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ دیکھا نا، عورت یہ بچی کی بات کر رہی ہے تو اس کے لیے اس نے بولا وہ بچی، یعنی وہ 10 سال کی ہے. جب لڑکے کی بات آئی ہے تو اس نے اے بولا وہ. آگے یہ دیکھیں، مائن مان میرا شوہر، مائن مان یہ دیکھا مذکر ہے تو اس لیے یہ این پہ رک گیا. مائن مان میرا شوہر. جب آپ اس کی بات کریں گے وہ، یعنی میرا شوہر وہ کام پر جاتا ہے تو اس کے لیے آپ لگائیں گے وہ کے لیے آپ اے لگائیں گے. زی آپ عورت کے لیے لگائیں گی، ماں بہن بیٹی کے لیے یا بیوی کے لیے. لیکن اے ہمیشہ بھائی اور بیٹا یا شوہر کے لیے استعمال ہوگا. مائن مان، مان کا مطلب ہوتا ہے مرد بیسیکلی مذکر میں. مائن مان یعنی جس طرح پنجابی جانے میرا مرد یا میرا جنم. ٹھیک ہے. اسی طرح مائن مان کا مطلب ہے میرا شوہر. مائن فاتا میرا باپ. مائن بخورا میرا بھائی. مائن فاؤ، اب دیکھا اے آ گیا، اب عورت کی آئی ہے، میری بیوی یا میری عورت. مائن فاؤ میری بیوی. مائن موتا میری ماں. مائن شویسٹا میری بہن. مائن زون میرا بیٹا. اب یہ نیچے جیسے بھی آپ کا ظاہری بات ہے، اب آپ جرمن سیکھ رہے ہیں تو اس کے لیے آپ جب بھی کبھی آپ کو کوئی فارم یا ڈاکومنٹس وغیرہ آپ اپنے چیک کریں گے، جو کچھ بھی آپ لکھتے پڑھتے ہیں، تو اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ یہاں پر نام وغیرہ کو لکھتے ہوئے 2-3 چیزیں اپنے ذہن میں رکھیں کہ ایک آتا ہے فور نام، فیملیئر نام. فور نام بیسیکلی یہ ہے، نام کا تو آپ کو پتا ہے کہ نام کو بولتے ہیں. فور کا مطلب ہوتا ہے بیفور، پہلے، نام سے پہلے. یعنی ہمارے یہاں اکثر جو ہوتا ہے، جو زیادہ تر تو ہم 90% ایسے ہی کہ ہمارے صرف 2 ہی نام ہوتے ہیں. یعنی ایک پہلا نام زیادہ تر بندے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، محمد لگاتے ہیں برکت کی وجہ سے. اور اس کے بعد اس کا نام ہوتا ہے، جیسے محمد بلال، محمد اقبال، محمد بشار. ٹھیک ہے. تو اس صورت میں تو آپ لکھ سکتے ہیں. لیکن جیسے میرا نام ہے، اب میرا نام جو ہے وہ جاوید اسلم ہے. اب میرا اصل نام تو جاوید ہے، اسلم جو ہے مجھے والد صاحب کی نسبت سے ہے. تو اب میں جو ہے وہ فور نام جو ہے وہ اسلم کی جگہ پہ لے آؤں گا. ٹھیک ہے. اور اپنا جو نام ہے اس کو وہ ناح نام یا صرف نام، یہ ایک ہی چیز ہے. ناح کا مطلب ہوتا ہے بعد میں، نام وہی بعد میں لاسٹ والا. تو یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے، اور اگلا سبق بھی اسی سلسلے میں ہوگا جس میں آپ فیملی کا تعارف کروا رہے ہیں، لیکن اس میں آپ اپنا تعارف کروائیں گے کہ میں کیا کرتا ہوں. جیسے آپ ایک مضمون لکھتے ہیں، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے. کیونکہ جب آپ پروفنگ میں جائیں گے، کسی بھی پروفنگ میں جاتے ہیں، آئنس کی جاتے ہیں، آسوائی کی جاتے ہیں، بے آئنس کی جاتے ہیں، یا بے سوائی کی یا سے آئنس کی، تو اس میں ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جس کو بولتے ہیں مونڈلش ٹیسٹ، یعنی منہ کے ساتھ، یعنی بولنا، اسپیکنگ ٹیسٹ جس کو ہم بولتے ہیں، شپریخن جس کو بولتے ہیں. تو اس میں آپ اپنا بتاتے ہیں کہ میں کیا ہوں. جیسے میں کہتا ہوں میرا نام جاوید اسلم ہے، میں 46 ایئر اولڈ ہوں، میں شادی شدہ ہوں، اس طرح کا اپنے بارے میں ہوگا. تو وہ انشاءاللہ اس سلسلے میں بات کریں. اجازت دیجیے تب تک. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا.